बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी हूं। मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन। पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बाहर देखने का बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स, आपकी क्रिटिसिज्म, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपको मैं ये बात बताऊं, ये मैं रस्मन नहीं कहता, ये मेरे दिल से आप लोगों का शुक्राना निकलता है, और आपकी दुआओं का जो मैं शुक्रिया अदा करता हूं, मेरे दिल से निकलती है, ऐसी बात नहीं। नाज़रीन, बहुत मंजरनामे में बड़ी तेजी से तब्दीली आ रही है, और उसको डिस्कस करने के लिए none other than the great Hafiz Khan Saab. Hafiz Khan Saab, welcome to the program, sir. अस्सलाम वालेकुम शाह जी, और अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। और ये मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ नाजरीन का, जिन्होंने पॉइंट आउट किया कि मैं पूरा नहीं कहता। दूसरा, मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ उनका कि उनकी इनकरेजमेंट रिक्वेस्ट किया था कि सब्सक्राइब करें, और माशाल्लाह बड़ी तेज़ी से हो रहा है। इसको प्लीज़ जारी रखिए, और हम आपके मशकूर हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर, बड़ी मेहरबानी, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल, ये आपने एक बात बड़ी अच्छी की। ये ना, हालांकि मंजरनामे में मैं थोड़ा सा बाद में बात आता हूँ। मैं कल एक इवेंट पे गया, वहां था, आज भी जा रहा हूँ कहीं, तो एक फीलिंग ऑफ डिस्पोंडेंसी, थोड़ी सी कहते हैं ना होपलेसनेस, एक गिविंग अप की है। तो मैंने कहा, कैसी बातें करते हैं आप लोग, अभी तो शुरू हुई है, अभी तो कुछ शुरुआत ही हुई है, और अभी से क्या, इसके मुताबिक क्या कहेंगे सर? शाह जी, अल्लाह ताला ने जो दिमाग दिया है ना जी, वो एक बड़ी ही नादिर नादिर चीज़ है जी। और उसमें एक अंग्रेजी की बात है, उसको ऑटो सजेशन कहते हैं, कि आप अपने आप को क्या समझते हैं कि आप कहाँ खड़े हैं। तो ये मैं आपसे भी और नाजरीन से भी कहूँगा कि आप एक कहें कि यार, 3 दफ़ा अपने आप को कहें कि यार मर गए, तो आप सडनली ठुस हो जाते हैं। और यही कहें कि लड़ेंगे मरेंगे, अगर आप 5 दफ़ा कहें तो आप सडनली एनर्जाइज हो जाते हैं। तो ये जो होता है ना, माइंड ओवर बॉडी, ये बड़ा ज़रूरी है, और इसमें थकने की तो कोई बात ही नहीं है। ये तो अभी राउंड 1 चल रहा है भाई, अभी राउंड 2 आना है, फिर शायद हो सकता है राउंड 3 भी आए। तो हम तो लड़ने के लिए तैयार हैं, और पुरज़्म हैं, और खड़े हैं सर। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। और इसी से इब्तिदा करते हैं। छोटा सा मंजरनामा जल्दी से मैं 30 सेकंड में पेश करता हूँ। नवाज शरीफ कहते हैं, मुझे लाडला कहते हैं साहब, लाडला ये कहीं से मेरे ऊपर जो ये बांदर चिपक गया है लाडले का, इसको निकालो। और बहुत बड़ी उनकी एक मीटिंग हुई है, और अब इलेक्टेबल्स को भी पार्टी में लेने के लिए कोशिश कर रहे हैं। मुझे ये इसके अंदर एक कॉन्स्पिरेसी नजर आती है, मैं आपकी तज्जिया लूंगा। इसके मुताबिक आपकी क्या राय है सर? शाह जी, ये तो बड़ा कड़वा लाडला है जी। ये जब भी किसी ने इससे लाड किया है, इसने उसको बाइट ही किया है, ये चक मारता है। तो इसको यकीनन ये मिलजुल के ये जो 4 तरफ से हमला हुआ है, इसी को लाने की कोशिश हो रही है। और मैं नहीं समझता कि ये किसी तरीके से भी कोई भी इसकी कोई ट्रैक्शन बन रही हो। इसके इसके टायर ये घुमा रहा है मिट्टी में, आगे नहीं चल रहा। तो ये ज़ाहिर है, उसको पता है, फीडबैक आ रही है कि इसको हर तरीके से सपोर्ट किया। गवर्नर हाउस में इसकी मीटिंग्स हो रही हैं शाह जी, इससे और ज़्यादा क्या बात हो सकती है। तो ये बेसिकली मेरा ख्याल तो इसको ज़लील करना है, और इसको ज़लील करने के लिए लाए हैं। आसिम की मुनीर जनरल साहब की नज़र कहीं और है। वो मेरा ख्याल ये तरीन और अलीम और ये सारों को सामने लाना चाह रहे हैं। वो ताबेदार किस्म के लोग हैं, इनकी मानेंगे। ये इसका तो कोई पता नहीं ना जी, कि ये स्प्रिंग है, कब भी छूट के मुंह में लग सकता है नवाज शरीफ। सर, ये आपने बात बिल्कुल की है, बिकॉज एक बहुत ही, जिसको कहते हैं ना, चला हुआ कारतूस है। एक दफा नहीं, 3 दफा इस भोखे कारतूस से हमने कोशिश की है चलाने की, लोगों ने। इसके पास है भी कुछ नहीं। और आपने बिल्कुल सही इशारा दिया कि ये जहांगीर तरीन, अलीम खान टाइप लोगों की तरफ आ सके। मुझे तो, जो मैंने कहा है ना, कॉन्स्पिरेसी नजर, मुझे तो लगता है कि जानबूझकर इसको फैसिलिटेट किया गया दुनिया के सामने, जिस तरह इसको जहाज से फैसिलिटेट किया गया, फिर किस तरह इसके केसों के बेल इसको दी गई, कि आसिम मुनीर ने इसको जानबूझकर काला किया। सर, ये मैं आपको बता दूं, ये बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी जो है ना, प्लान किया है आसिम मुनीर ने इसको गद्दा करने के, जो जिस तरह का जहांगीर तरीन की तरह, और पीटीआई के अंदर से जो तोड़ने का उसका प्लान था, असद उमर को लाने का था, लेकिन असद उमर ने देख लिया, उसने कहा जी मैं तो जाऊं। सर शाह जी, ये 5 तरफा हमला है जी।
یہ شروع ہوا ہے پولیس کو استعمال کر کے، انٹیلیجنس ایجنسیز کو، جو ابھی تک جاری ہے، ظلم چل رہا ہے، نئی لسٹیں بنا رہے ہیں. یہ ایک تو وہ حملہ ہے. دوسرا، انہوں نے کورٹس کو انفلٹریٹ کر لیا ہے اور ان کو اپنی مرضی کی طرح استعمال کرتے ہیں. تیسرا، انہوں نے میڈیا کا تو بالکل گلا دبوچ لیا، اور وہ کہتے ہیں کہ جمپ یا چھلانگ لگاؤ تو وہ میڈیا والے پوچھتے ہیں کہ جی کتنی اونچی. اس کے ساتھ ساتھ دو انہوں نے جو حملے کیے ہیں، وہ ایک ہے کہ پی ٹی آئی میں توڑ پھوڑ کرنی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ عمران کی فیملی کو ہر طرف سے کارنر کریں تاکہ عمران کی ریزسٹنس ختم ہو. تو یہ 5 طرفہ حملہ ہے، اور اس میں کھڑے رہنا. اللہ تعالیٰ عمران خان کو ہمت رکھے، دے اس کو اپنی حفاظت میں رکھے، ہر طریقے سے خیر سے رکھے. تو یہ حملہ تو بڑا بھرپور ہے سر، اور یہ دن بدن یہ بڑھا رہے ہیں، کیونکہ ان کی کوشش یہی ہے. یہ دیکھیں نا جی، مئی 9 کا ڈرامہ، اتنا بڑا فراڈ اس ملک کے ساتھ ہوا ہے، اور اب پتہ یہ چلا ہے کہ کوئی نئی لسٹیں بنائی ہیں، اور اس میں کچھ ہمارے جاننے والے بھی انہوں نے اٹھا لیے ہیں. تو یہ تو بالکل کورسو کی آخر سر. یہ ایک شاہ جی پڑی، میں سوچ رہا تھا کہ یہ پنجاب میں پہلے کب ہوا، تو مجھے ایک ہی لنکیج نظر آتا ہے جی، رنجیت سنگھ کی حکمرانی. جب اس نے حملہ کیا تھا تو اس نے فتح کیا تھا، تو پنجاب میں اسی طریقے سے چن چن کے اٹھائے تھے. تو یہی میرا خیال، یہ رنجیت سنگھ 2 آگے جی، یہ جو اس وقت ہمارا حاکم ہے، اور اسی طریقے، اسی طرز عمل پہ چل رہا ہے. شاہ جی سر، آپ نے جو یہ بات کیا نا، یہ 5 pronged اٹیک جو جی عمران کے اوپر ہو رہا ہے، پولیس انٹیلیجنس کا، کیسز کا، میڈیا کا، پی ٹی آئی کے اندر توڑ پھوڑ، فیملی کا، اس کے ساتھ ایک جو بات بہت نمایاں آ گئی ہے کہ یہ جو مرضی کر لینا سر، ووٹ عمران کا ہے، پی ٹی آئی کا بھی نہیں ہے، کسی اور کا نہیں ہے. ایک آپ اس کو غلط سمجھے، صحیح سمجھے، وہ اور بات ہے، لیکن ووٹ صرف عمران خان کا ہے. تو یہ جو سٹیج مینج کر کے کسی طریقے سے الیکشن کروانا چاہتے ہیں کہ جی ہمارے قابو میں آئے، مجھے یہ چیز ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. آپ کی کیا رائے ہے سر؟ شاہ جی، یہ تیسرا ایکسپیریمنٹ ہے پاکستان میں. بدقسمتی سے یہاں پہ تجربے ہی ہو رہے ہیں، کامیابی کہیں نہیں ہو رہی. پہلا ہوا تھا مشرقی پاکستان میں، جب کوشش کی گئی تھی کہ مجیب الرحمان کو ختم کرے. لوگوں نے چپ رہے، چھپ گئے، لیکن مجیب الرحمان کو لے کے آئے. دوسرا ہوا تھا جب بھٹو صاحب کو نام پردہ سیمی سے غائب کرنے کے لیے ان کو پھانسی تک پہنچا دیا، لیکن لوگ مرد مجاہد نکلے، انہوں نے دوبارہ بے نظیر کو لے کے آ گئے. تیسری مرتبہ نواز شریف کو جب سپریشن ہوئی تو 1997 میں پھر لوگوں نے اس کو 2/3 میجورٹی دے دی. تو چوتھی دفعہ سر، یہ تاریخ سے سبق تو حاصل کرتے نہیں ہیں نا جی. یہ ڈیف اینڈ ڈم کی، وہ جو ہوتے ہیں، نہ ان کو سنتا ہے نہ ان کو دکھتا ہے، یہ صرف ڈنڈا ہی ان کے پاس ہے. تو یہ چوتھی مرتبہ پھر آزما کے دیکھ لیں سر. ووٹ خان کا ہے، لوگ خان سے بے پناہ محبت کر رہے ہیں. آج کل میں سفر کر رہا ہوں، جہاں جاتا ہوں، خاص طور پہ یوتھ میں سر، ایسی ایک ان کی جب محبت سے اگلی جو ہوتی ہے نا جی سٹیج، وہ لوگوں میں آ گئی ہے جی، عمران کی ڈیڈیکیشن کی. اور اس کے سے وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. یہ کر لیں جو کرنا ہے، ان کے پاس کچھ اور بھی ہے تو لے آئیں، ہم اس کا مقابلہ کریں گے، ہمارا لیڈر تکڑا ہے، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں جی. وہ انگریزی کے سر ایک ہے نا کہ یو کی ناٹ ڈسٹروائے این آئیڈیا ہوز ٹائم ہیز کم. آپ اس سوچ کو نہیں توڑ سکتے جس کا وقت آ چکا ہے. عمران اس سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو پاکستان میں 80-90% لوگ عکاسی کرتے ہیں. اور سر وہ عکاسی پتہ کیا ہے، لوگ کہتے ہیں جی پاکستان میں سارے کرپٹ ہیں. میں نے بھی کہا ادارے سارے کرپٹ ہیں، لیکن اگر 80-90% لوگ عمران کے پیچھے ہیں نا سر، وہ عکاسی کرتا ہے کہ یہ نظام کے اندر رہنے والے لوگ ایک سماجی انصاف چاہتے ہیں. سب سے بڑی بات یہ لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے. اور یہ لمبی جنگ ہے. یہ جنگ سر پہلے ذہن سے شروع ہوتی ہے، جس طرح آپ نے آٹو سجیشن کی بات کری. اصل جنگ یہاں ہے. جب ہم اس جنگ کو جیتیں گے نا، تو پھر اس کے بعد ہماری باتیں، ہماری سوچ، ہمارے ارادے، ہمارے فیصلے اور ہماری حرکتیں، وہ سب اس کی عکاسی کرتے ہیں. تو لوگوں کو ابھی یہ تو اصل جنگ تو اب شروع ہوئی ہے سر. یہ آگے بڑا بہت، وہ کہتے ہیں آگے بڑے اور مقام اور بھی ہیں وہاں پر. آزمائشیں بھی ہیں سر، آزمائشیں ہیں، اور ان کے لیے ہم تیار ہیں، کیونکہ یہ جھوٹ ہے نا سر.
देखे ना, अगर आप सारी चीज का निचोड़ निकालें तो एक तरफ झूठ है, फिरौनियत है, ये फासिक है, ये झूठे हैं, ये हर गलत काम कर रहे हैं। दूसरी तरफ इमरान क्या कहता है कि यार ला इलाहा इल्लल्लाह, खौफ दिल से निकाल दो, सच्ची बात करो, हक की बात करो, लोगों को उनके हकूक दो, लोगों के साथ खड़े हो। तो ये तो ब्लैक एंड व्हाइट की जंग है ना सर। तो हमने तो एक तरफ चुन ली है और अवाम ने एक तरफ चुन ली है। हम तो कुछ भी नहीं है, अवाम जिस तरफ जा रहे हैं सर, उनकी बात बहरहाल खल्के खुदा की जो आवाज है ना जी, उस पे ये किसी वक्त राउंड 1 हो, राउंड 2 हो, हम तो 15 राउंड्स के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान के अवाम को हकूक दिलवा के रुकेंगे शाह जी, इंशाल्लाह। सर ये मेरे से बहुत सवाल पूछते हैं बार बार जहां भी जाता हूँ, सर ये लोग क्यों नहीं बाहर निकलते, ये हमारी कौम जो है बेहिस है बिल्कुल। मैं उनसे, मैंने कल काफी लोग थे, मेरे से सवाल पूछा, बहुत बड़ी एक गैदरिंग थी, 400-500 लोग थे, मैं अटेंड उनको करने गया था, मेरे को वहाँ और कोई हैसियत नहीं थी, लेकिन बहुत लोगों ने आके पूछा। मैंने कहा आप 1947 से लेकर 2021 तक आप पाकिस्तान की अवाम की सोच को पहले देखें और उनके रवैयों को देखें और उनका अफवाज पाकिस्तान के मुतालिक क्या राय थी, और उसके बाद आप अप्रैल 2022 से लेकर आज जो हम बैठे हैं नवंबर 2023 में, उस सोच को देखें, आपको जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा उस सोच में। ये स्पेक्ट्रम है सर, ये जर्नी शुरू होती है, फिर जाके ये अपने उरूज पर पहुंचती है, और उरूज उसका क्या होता है कि लोग इस निजाम के खिलाफ फिर बगावत करते हैं, इनकलाब लाते हैं, जिस तरीके से भी इनकलाब लाएं, मुझे उससे गर्ज नहीं, लेकिन ये निजाम कायम नहीं हो सकता इसलिए कि वो रास्ते पे चल पड़े हैं। सर व्हाट डू यू थिंक? शाह जी, ये आपने बहुत सही तरफ निशानदेही की है। जो इन सब ने, ये जनरल बाजवा से शुरू हुआ है सर, और सबसे बड़ा जो इस मुल्क के साथ जुल्म हुआ है कि हमारे अफवाज, जिनके लिए लोग जान देते थे, जिनके लिए दुआएं करते थे, ए पुत्र हटांदे नहीं बिकदे, ये एक खास इनको एक एलिवेटेड पोजीशन दी हुई थी, एक ऊंची सतह पे लोग रखते थे। लेकिन इन लोगों ने 1.5 साल 2 साल के अंदर अंदर वो सारी इज्जत, वो सारा वकार, उसको मलियामेट कर दिया है और उस पे अड़े हुए हैं। सर ये मुल्क के साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। हमें एक ताकतवर डिफेंस फोर्स चाहिए जिसके पीछे लोग खड़े हों। सर ताकत असले से नहीं आती, ताकत अवाम के सपोर्ट से आती है, उनके साथ पीछे खड़े होने से आती है। इन जालमों ने, शायद इनके पास असला तो हो, लेकिन वो जो लोगों की बेपनाह और बगैर रुकने वाली मोहब्बत, उसको इन्होंने जाया किया है, उसकी इन्होंने तबाही की है। एक नेशनल एसेट इन लोगों ने बर्बाद कर दिया। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं सर। और एक मेरा इस पे जाविया ना जो है, एक थोड़ा सा एक मुख्तलिफ जाविया ये भी है कि लोग इमरान को बहुत ब्लेम करते हैं कि जी उसको असेंबलियों से ना रिजाइन नहीं करना चाहिए था, उसको पंजाब की और केपी की असेंबलियों को नहीं डिसॉल्व करना चाहिए था, उसको जी बहुत बड़ी गलती की बाजवा को एक्सटेंशन देके। मैं उनसे कहता हूं अगर ये ना करता ना तो आपके सामने ये पाकिस्तान में जो कैंसर पूरे इसके जिस्म में फैला हुआ है ना, आपको पता भी ना चलता। आज बच्चा बच्चा, बूढ़ा, मर्द, औरत, हर इंसान पाकिस्तान को पता है कि कैंसर कहाँ है, किस जगह पर है, और इस कैंसर के जो इब्तदा है, जो इसकी रूट कॉज है, वो क्या है। ये बहुत बड़ा एक है, और इसलिए हम कहते हैं सर कि जो वो मकर शाह जी, ये बड़ी माकरी जी, ये बड़ी मजे की बात है सर। देखें, इमरान खान कैंसर अस्पताल बनाने वाले हैं तो जाहिर है उस मर्ज के बारे में भी कुछ जानते ही होंगे। बहुत आला। आप ऑपरेशन को जितना उसमें ताखीर करते जाएंगे, मर्ज बढ़ता जाएगा। ये कि एक न एक दिन अवाम की मर्जी, अवाम की राय और ये एलीट कैप्चर के दरमियान ये कॉन्फ्लिक्ट आना था।
میرا خیال یہ سارے قدم اٹھا کے اس کانفلکٹ کو ایکسلریٹ کیا ہے، اس میں تیزی لائے ہیں، اور جو باتیں سال 2 سال بعد ہونی تھیں وہ اب سامنے نکھر کے آ گئی ہیں. تو یہ اس کو دو پہلو ہیں، ان کو جس طرف مرضی دیکھ لیں، لیکن یہ ایک نہ ایک دن یہ کلیش ہونا تھا جی، یہ ٹکر ہونی تھی جی. اور وہ جتنے یہ قدم اٹھائے اس سے جو بات سال بعد ہونی تھی وہ آج ہو گئی. بہت صحیح سر، بہت صحیح، ورنہ ہم ابھی تک اسی نشے میں رہتے کہ جی یہ ہماری فوج جو ہے یہ پاکستان کی جی سالمیت کے لیے ہے، یہ سیسا پلائی دیوار ہے. مطلب سارا یہ مٹی کا ڈھیر جو ہے نا گر کے آپ کے سامنے آ گیا کہ اس نے کس طرح اس ملک کے ساتھ زنا کیا ہے، ان کے جرنیلوں نے، ان کے آرمی چیف نے، اور کر رہے ہیں ابھی تک. سر آگے چلتے ہیں، دو آخری باتیں ہیں. ایک بشرا بیگم کے خلاف اب سنا ہے کہ ان کو اکیوزڈ، ملزم قرار دے دیا گیا ہے نیب کے والے کیس میں، اور ساتھ ساتھ ایک وہ فرا گوگی ہے، کوئی شہزادی کہتا ہے، کوئی خان کہتا ہے، وہ بھی بیچ میں اس کے خلاف کیسز کی انبار جو ہے سامنے آنے شروع ہو گئے. ان دو چیزوں کو متعلق آپ کی رائے؟ سر ان دونوں کو بالکل سیپریٹ کریں. دیکھیں جی، بشرا بیگم تو خان صاحب کی اہلیہ ہیں، اور ان پہ پریشر اس لیے ڈالا جا رہا ہو کہ خان کو اور توڑنے کی کوشش کی جائے. جو فرا گوگی ہے جی، میں تو سمجھتا ہوں وہ ایک کمپرومائزڈ ایسٹ ہے، جو کہ جس تک یہ لوگ پہنچ چکے ہیں اس سے غالباً بیانات بھی لے رہے ہوں گے، اور کسی نہ کسی آپ دیکھنا کہ یہ وعدہ معاف بن کے سامنے آئے گی. اس کی کوئی وقت نہیں، کوئی حیثیت نہیں. اگر اس نے کوئی حرکتیں کی ہیں تو اپنے تئیں کی ہیں، یا اس فرا گوگی کا اور بشرا بیگم کے تعلق کو استعمال کرتے ہوئے وہ جو چلا گیا ہے، جو ان کا چیف منسٹر تھا، اس کا نام میرے ذہن سے نکل رہا ہے، بزدار. ان لوگوں نے مل کے یہ سارا کچھ کیا ہے، اور یہ بیسکلی ایک نہ ایک دن یہ گوگی آئے گی اور ایک نہ ایک دن بزدار آئے گا. یہ سارے کمپرومائزڈ لوگ ہیں، بغیر کسی بلیف کے، بغیر کسی مقصد کے، اور ان کو استعمال یہ لوگ کریں گے. تو آج نہیں، 3 مہینے بعد یہ آپ ان لوگوں کو دیکھنا کہ ان کو. لیکن دیکھیں سر، وہ ایک ٹیفلون ایفیکٹ ہوتا ہے. خان پہ انہوں نے کتنے کیچڑ اٹھایا ہے، کہاں سے شروع ہوا وہ جو ان کے رحیم اور کیا نام تھا، ریحام خان سے شروع ہو کے ہر طریقے کا گند اچھالا ہے. سر لوگوں کی جو محبت ہوتی ہے نا جی، وہ ان چیزوں سے بالکل بے اثر ہو چکی ہے. سر آپ صحیح کہہ رہے ہیں سر. لوگ جب عمران کی طرف دیکھتے ہیں، اور میرے جیسے جو بڑے سوجھ بوجھ رکھتے ہیں، بڑا میں کرٹک ہوتا تھا، آپ کو پتہ ہے عمران جب پرائم منسٹر تھا، بڑی میں نے ایکٹیولی کرٹیسائز کیا. ہمارے ہم شاہ جی، اس گناہ میں بھی شامل ہوں، میری تحریریں اٹھا کے دیکھ لیں. جی بالکل بالکل، بیکاز ہم ایک آبجیکٹو ریالٹی کو دیکھتے ہیں. ہم نے عمران کے اندر نا اپنی سچائی اور اپنا جو صفائی اور اپنی جو ہمارے میں ایک صفائی ہے نا سر، ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یار اس نظام کو اس طرح چل نہیں سکتا کہ 5-10% لوگ جو ہیں اس پہ قبضہ کر کے لوٹیں، تباہی کریں، بربادی کریں، صرف اپنا خیال رکھیں. تو یہ بڑی مزے کی بات ہے جی، یہ مجھے آپ کرنے دیں. آپ کے اندر ایک نیکی ہوتی ہے اور ایک بدی ہوتی ہے ہر انسان میں، لیکن منکر نکیر دونوں طرف بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ جو حاکم ہیں، یہ جو قابض ہیں، یہ جو لاڈلا چلا پھر رہا ہے، ان کی ساتھ آپ آئیڈینٹیفائی کریں یا ان کو تھوڑا کریدیں تو آپ کو گند ہی گند نظر آتا ہے. دوسری طرف عمران، اب وہ کوئی 1980 یا 1900 وہ کوئی سٹار تو ہے نہیں، وہ کوئی مووی سٹار تو ہے نہیں. اس سے جب آپ اس کے ساتھ اپنا تعلق دیکھتے ہیں تو آپ کے اندر سے اچھائی نکلتی ہے، آپ کے اندر سے جو پازیٹیوٹی ہوتی ہے، وہ جو بہتری کی طرف راستہ جو ہے، وہ عمران آپ کو موٹیویٹ کرتا ہے. کئی مرتبہ میں نے اس کے کلپس صرف اس لیے دیکھتا ہوں کہ اگر کسی مشکل سے گزر رہا ہوں تو موٹیویشن ملے. دوسری طرف گند ہے، بربادی ہے، لوٹ مار ہے، ہر جو بری چیز ہے اس معاشرے کی وہ دوسری طرف نظر آتی ہے. تو یہ آپ نے بہت خوبصورت ایک ان کا موازنہ کیا جی. سر یہ میں نا ایک پھر دفعہ دکھانا چاہتا ہوں سر، ذرا اس کو دیکھیے گا. If a human being is lucky, sometimes during their life they will ask themselves 2 questions. 1, what is the purpose of my existence? And 2, what happens to me after I die?
And if they are luckier, they will find the answers in spirituality. Because science does not answer these two questions. In the spiritual world, it is not that I should live as a selfish life, which is what, if I wanted, I could have lived a very comfortable, selfish existence. In the spiritual world, you are responsible. The more the Almighty gives you, the more responsibility you have towards other human beings. Hence, my life turned from first to build a hospital for poor people, and then to enter politics and build a welfare state. So it is all part of that spiritual journey which comes from asking these two questions. Life and death is in Almighty's hands. And all you have in your hands is effort. We human beings, all we have is the ability to struggle. Whether we succeed or not is not in our hands, it's in Almighty's hands. So I do not fear death, I don't fear failure. All I know is that I will try my best. And once I've tried my best, I leave it to the Almighty. So whatever is His decision, I'll accept it as the will of God. सर ये है सर। माशाल्लाह, माशाल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह। और ये वाकई देखें ना, ये सुनने से, सर मैं आपको एक बात बताऊं, आपकी कुछ भी सोच हो, अल्लाह के आगे झुकने से, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों की खाक पे अल्लाह की बरकत मांगने से सब कुछ मिलता है। सर ये दुनियावी रुकावटें दूर हो जाती हैं। आप जरा झुक के देखो तो सही उसके आगे सर। और ये इंस्पिरेशन जो देता है ना जी, इस जज्बे के आगे कौन सर, जंगें जज्बे से लड़ी जाती हैं, असले से नहीं लड़ी जाती, और ये जज्बा बेदार करता है। बहुत बहुत जबरदस्त सर, बहुत शुक्रिया। बस ये इसलिए दिखाना था कि लोगों को पता चले कि उसके अंदर किस किस्म की वो अक्कासी करता है, और वही चीज़ हम हमारे अंदर से हम अक्कासी करते हैं। बहुत शुक्रिया हफीज़ साहब। अल्लाह सुब्हान ताला आपको हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आपके अहल वयाल को हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, पाकिस्तान को हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जंग लड़ने वालों को हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। बेचारे जो कैद में हैं, मुसीबतों में हैं, अल्लाह सुब्हान ताला उनकी मुसीबतें आसान करे, इमरान की मुसीबतें आसान करे, उनको रिहाई मिले कि वो पाकिस्तान को आके लीड करें, एक अच्छा फलता फूलता पाकिस्तान देखने को मिले। और बेचारे जो शहीद हो गए, जानों से गए हैं, अल्लाह सुब्हान ताला उनके दर्जात बुलंद कर दे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान इलाही, पाकिस्तान पाइंदाबाद, इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम, खुदा। वालेकुम अस्सलाम।